खानू दो खबरें पाकिस्तान से बड़ी हैं। नंबर एक तो ये है कि इलेक्शन कमीशन ने फवाद चौधरी को और आदम सवाती को नोटिस भेजने का फैसला किया। दोनों वफाकी वज़रा हैं और उनसे अब ये पूछा जाएगा कि आपने कहा कि इलेक्शन कमीशन को आग लगा दो, आपने इलेक्शन कमीशन के बारे में इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए और फिर ये कहा कि इलेक्शन कमीशन ने पैसे पकड़े हुए हैं, तो ये चीज़ें आप साबित कर दें। पैसे पकड़े हुए हैं वो कैसे साबित करेंगे, ये एक नया मसला है। लेकिन फवाद चौधरी साहब ने ये कहा है कि हमने इदारे को कुछ नहीं कहा, हम उसके अंदर बैठे हुए कुछ अफराद जो गलत काम कर रहे हैं या जानिबदारी का मुजाहरा कर रहे हैं उनकी निशानदेही कर रहे हैं, अगर कोई नोटिस आएगा तो उसका जवाब भी देंगे। फवाद चौधरी साहब तो फिर भी मोहतात रहे थे, उनकी तो बचत हो जाएगी, लेकिन जो जुमले आदम सवाती साहब ने बोले हैं वो कैसे ये साबित करेंगे कि इलेक्शन कमीशन ने पैसे पकड़े हैं, और वो कैसे ये साबित करेंगे कि इलेक्शन कमीशन को आग लगा देनी चाहिए। जहाँ तक इलेक्शन कमीशन के खिलाफ एलिगेशंस की बात है तो जो 37 लतीफ़े इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पूछे हैं या सवालात या उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं 37, यानी कोई एल्फी लेके आ जाएगा और उसमें एल्फी डल जाएगी, फिर हम अंदर नहीं देख सकते हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर को, फिर मशीन की ईमानदारी के ऊपर जो है वो एतबार नहीं किया जा सकता, फिर मशीन फ्रॉड को नहीं रोक सकती, फिर मशीन ख़वातीन को वोट डालने पर मजबूर नहीं कर सकती, फिर मशीन वोटों की खरीदो फरोख्त, ये सारे काम मशीन, दुनिया की कोई रोबोट कोई ऐसा नहीं बन सकता जो ये सारे काम कर सके। वो ह्यूमन माइंड है जहाँ पे आपकी ईमानदारी या बेईमानी होती है। अब मशीन की दाढ़ी तो नहीं रख सकते ना कि वो आपको बताए कि मैं ईमानदार हूँ, या मशीन जाके सुप्रीम कोर्ट से सादिक और अमीन का सर्टिफिकेट लेकर आए और आके बताए। तो इलेक्शन कमीशन के खिलाफ चार्जशीट तो यही है कि उनके 37 सवालात इंतहाई भोंडे हैं। वो 4 सवाल पूछते और टेक्निकल पूछते, वो सिर्फ 4 एतराज़ात करते जिनका जवाब हुकूमत के पास नहीं होता। उन्होंने किया ये कि 37 ज़्यादा नंबर बढ़ाने के चक्कर में ऐसे एतराज़ात किए जो लतीफ़े बन गए, और उसके बाद उनके ऊपर ये चढ़ाई हुई है। अब वो नोटिस भिजवा रहे हैं हुकूमत को। ये मामला शुरू होता है ईवीएम से, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से। मैंने वो मशीन देखी है, मैंने उसको प्रैक्टिकली चेक भी किया, उसको चलाकर भी देखा है और हर जाविये से देखा है। ये जितने सवालात उठाए जा रहे हैं, क्योंकि मैं अपने साथ एक्सपर्ट भी लेके गया था जिसको सॉफ्टवेयर का हार्डवेयर को पता है, और मैं खुद भी इस फील्ड का आदमी हूँ, तो मैंने बड़े गौर से जब जायज़ा लिया तो बहुत सारे सवालों के जवाब तो मेरे पास मौजूद थे। तो अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग सिनेरियो बनता चला जा रहा है। एक तो इस पे हम बात करेंगे आज। दूसरा, इमरान खान साहब ने नोटिस ले लिया है कि क्यों हारे पंजाब में, यानी इबरतनाक शिकस्त दी है PMLN ने पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। कहाँ 27-28 सीटें और कहाँ 50 से ज़्यादा। तो ये बड़ा तगड़ा इलेक्शन था PMLN के लिए। 3 जगहों पे तो बहुत दर्दनाक किस्म की जो है वो शिकस्त हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। एक तो रावलपिंडी कैंट में और दूसरी मुल्तान कैंट में जहाँ एक भी सीट नहीं जीते, और तीसरी लाहौर कैंट में। लाहौर के जो दोनों कंटोनमेंट है, दोनों के अंदर, पिंडी के 5 के अंदर और मुल्तान के वाहिद कंटोनमेंट में 10 की 10 सीटों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हौलनाक किस्म की शिकस्त हुई। इमरान खान साहब इसकी वजूहात तलाश करना चाहते हैं, उन वजूहात के ऊपर इंक्वायरी भी हो रही। कल वो लाहौर भी आएंगे, लेट्स सी कि वो क्या सख्त एक्शन ले पाते हैं। भारत उन्होंने कहा कि जो बल्दियाती इंतखाबात हैं वो जल्द अज जल्द करवाए जाए। ऐसे में जब कंटोनमेंट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हार रही है तो क्या बल्दियाती इंतखाबात में तहरीक इंसाफ को कुछ नज़र आ रहा है? ये बड़ा सवाल है। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं, मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, तो हिना भट्ट साहब, PMLN से आपका ताल्लुक है, बहुत शुक्रिया। हलीम आदिल शेख साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, अपोजिशन लीडर है सिंध में, बहुत शुक्रिया आपका। कादिर खान मंदोखेल साहब, मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। सबसे पहले तो मैं, हलीम आदिल शेख साहब, आप मुझे बता दें कि सबसे लड़ाई करना सर क्या ज़रूरी है? ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को अगर आप ये सारा कुछ ना भी कहते तब भी आपका गुजारा चल जाता, क्योंकि यू आर गवर्नमेंट सर, आप अपोजिशन नहीं है, आप हर एक के साथ लड़ाई नहीं कर सकते, आप गवर्नमेंट हैं, आप तो चीज़ों को रिजॉल्व करेंगे या आप उनसे झगड़ा करेंगे? देखिए खान साहब, मैं समझता हूं कि सबसे लड़ाई करना या किसी से भी लड़ाई करना ज़रूरी नहीं होता, और लड़ाई कोई भी जानबूझ दिल से नहीं करता। लड़ाई जो है मजबूर होके उस तरफ लेकर जाती है, किसी को आखिरी हद तक अगर कोई बात करता है और उसकी कोई वजूहात होती हैं, तो मैं नहीं समझता कि हमारी कोई इलेक्शन कमीशन से लड़ाई है। और अगर आज़म सवाती साहब ने कोई बात की है और फवाद चौधरी साहब ने तो नोटिस जारी किए हैं, वो ज़रूर उनका जवाब देंगे, लेकिन ज़रा उन वजूहात को भी सोचना चाहिए कि आज
الیکشن کمیشن تو موجود ہے نا, جب اس میں بہتری کی جب الیکشن ہوتے کیوں پھر ایک تو کوئی جب وہ اس وقت جو الیکشن کمیشن کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, نہ اس کے اندر سوئچ لگتا ہے, نہ اس کا بٹن آن ہوتا ہے, نہ اس میں پرابلم ہے, نہ اس میں ایلفی ڈل سکتی ہے, نہ اس کا ایمان چیک بقول آپ کے, تو پھر تو کوئی پیٹیشن نہیں ہونی چاہیے, پھر تو سب الیکشن پہ اعتماد ہونا چاہیے, پھر سب کو اعتبار کرنا چاہیے, پھر تو سب جو جیتے اس سے خوشی منانی چاہیے, جو ہارے اسے مبارکباد دینی چاہیے. ایسا نہیں ہے. ہم دیکھتے ہیں الیکشنز کے اندر جھگڑے, پٹیشنز کے اندر قتل ہوتے ہیں, لوگ مرتے ہیں. ہم نے دیکھا ہے اسی وجہ سے کہ کہیں نہ کہیں کچھ ٹیمپرنگ ہوتی ہے, ہیومن اس میں انوالو. یہ چھوٹی سی مثال دے دوں, ابھی کرنٹ ہے, بڑی تازی مثال آپ کو دے دوں. ابھی ملیر کینٹ کا ایک وارڈ تھا جہاں جنوری میں جو PS 88 کا الیکشن ہوا, وہاں 15,000 ووٹ رجسٹرڈ تھے, اور وہاں ہمارے امیدوار تھے کرل صاحب, وہ ان کو پتا تھا, ان کو پتا چلا جعلی ووٹ آئے ہوئے ہیں. جب انہوں نے تھوڑی سی اس کے پیچھے گئے تو پتا چلا الیکشن کمیشن نے کوئی مینیج کر کے 11,000 ووٹ جو تھے وہ جعلی کرائے ہوئے تھے, اب اس میں 4,500 ووٹ رہ گئے. ایک وارڈ کے اندر PS 88 کے الیکشن میں باہر سے لا کر ووٹوں کا اندراج ہوا, اس کو جب تھوڑا پرسو کیا تو وہ ووٹ واپس چلے گئے. یہی 249 میں اور بہت ساری جگہوں پر ہوا. تو میں کہنا چاہتا ہوں اگر سب ٹھیک ہے تو کیوں ٹھیک, تو سب ٹھیک ہے, لیکن سب ٹھیک نہیں ہے. ہر الیکشن کے بعد رو رہے ہوتے ہیں, جو جیتتا ہے کوئی اور جیتتا ہے, وہ ہارنے والا سب رو رہے ہوتے ہیں. اگر ہم ملک کو آگے لے جانا چاہ رہے ہیں, اگر ہم اس کو ٹھیک کرنا چاہ رہے ہیں, تو زبردستی کا الیکشن کمیشن نے اس کے اندر جو آپ وہ داستان علی بہادر شیخ صاحب ایک سوال دیکھیں, اسٹیٹ بھی ہو جاتا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنے سوالات میں اپنے آپ کو خود ایکسپوز کر دیا تھا. آپ گورنمنٹ ہے, آپ نے لڑائی نہیں کرنی, آپ نے ٹیکنیکل طریقے سے ایکسپرٹس کو سامنے لا کر اپنے مخالف کو غلط ثابت کرتے ہوئے اپنے موقف کو ٹھیک ثابت کر کے نافذ کرنا ہے. اگر آپ جھگڑا کریں گے تو آپ نے تو مدد کی اپنے مخالفین کی کہ ٹھیک ہے تم بھی وہی کر رہے ہو, ہم بھی وہی کر رہے ہیں, سارا معاملہ خراب کر دیتے ہیں. یہ تو بڑی عقل مندی دکھائی ہے. نہیں خان صاحب, ہم نہیں سمجھ رہے ہوا, ہم سمجھتے ہیں یہ نوبت نہیں آنی چاہیے. میں نے تو بتایا آپ کو, جب آپ نے کہا کہ کیوں لڑ رہے ہو, میں نے کہا لڑنا نہیں چاہ رہے تھے, لیکن ہم دیکھیے ہم انشاءاللہ ٹیکنیکلی میرٹ کے اوپر شبلی فراز صاحب اپنا کیس لے کر چل رہے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو اعتماد میں لیں گے. ہم چاہتے ہیں پارلیمانی پارٹی کے لوگ جو ہیں یا پارلیمنٹ کے اندر لوگ جو موجود ہیں وہ آئیں, اعتماد وہ آگے سمجھیں, اینکرز آئیں, سول سوسائٹی آئے, ہماری انٹیلیجنشیا آئے, صحافی آئیں, سب مل کے دیکھیں آ کے. ہم کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہ رہے کہ جس سے کہ ہم پروموٹ کریں اس کو, ریگنگ کو, تمام چیزوں کو بہتری کی طرف لے جانا چاہ رہے ہیں. لیکن جو لوگ بہتری نہیں چاہتے, اسٹیٹس کو چاہتے ہیں, کہتے ہیں اسی طرح کی دبڑ گسڑ سے کام چلتا رہے, چونکہ ممبران بھی ٹھیکے ملے ہوئے, اس کے اندر ملے ہوئے کوٹے کے اوپر, ایک تم لے لو, ایک تم لے لو, ایک تم لے لو, ایک تم لے لو, کوئی کسی کا رشتہ دار ہے, کوئی کسی کی پارٹی کا ہے, کوئی کسی سے تعلق ہے, اسی قسم کا نظام چل رہا ہے. میں کہنا چاہتا ہوں سبھی کچھ ٹھیک کرنا پڑے گا, سب کچھ ٹھیک کرنا پڑے گا, لیکن جو بات یہ جب نوٹس دیں گے تو اس کا جواب دیں گے, لیکن سب کچھ ٹھیک بھی تو نہیں ہے نا. مطلب میں نہ مانوں کی رٹ. ابھی آپ نے دیکھی سینٹ الیکشن میں کیا ہوا, کتنا واضح طور پہ سب کچھ ہوا, لیکن نہیں روک پائے نا. سامنے پیسے خریدے گئے, پیسے دیے گئے, بیچا گیا, خریدا گیا, کچھ نہیں کر پائے. الیکشن کمیشن نے وہی کرا دیا, دوبارہ ہارس ٹریڈنگ ہوئی, کھوتا ٹریڈنگ ہوئی اس کے اندر. تو نہیں ہونا چاہیے, چیزوں کو بہت ہو گئی ہے. اب میں کہنا چاہتا ہوں پاکستان نے آگے بڑھنا ہے.